अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, प्रोग्राम समाज के साथ मैं हूँ आपकी मेज़बान अफीफ़ा रो। नाजरीन, आज हम बात करेंगे एंकर पर्सन काशिफ अब्बासी और वफाकी वज़ीर फैसल वाडा साहब की। आपने देखा कि काशिफ अब्बासी साहब के शो में वफाकी वज़ीर फैसल वाडा साहब एक फ़ौजी बूट के साथ तशरीफ़ लेकर गए और उसके बाद प्रोग्राम के आगाज़ में चंद मिनट उस बूट के हवाले से बातचीत हुई। उसके बाद ये हुआ नाजरीन कि सोशल मीडिया पर कुछ अजीब व गरीब किस्म का रद्द-ए-अमल सामने आना शुरू हो गया, क्योंकि ये हरकत ही ऐसी थी। पेमरा ने अपने कानून का इतलाक़ करते हुए और इस जो है वो गैर अखलाकी हरकत पर काशिफ अब्बासी साहब के प्रोग्राम को 60 दिनों के लिए जो है वो बैन कर दिया गया। अब ना तो वो प्रोग्राम कर सकते हैं, ना किसी प्रोग्राम में बतौर गेस्ट जा सकते हैं और ना ही इस मौजू पर कोई बातचीत कर सकते हैं, जो कि एक तरह से उनके बुनियादी हकूक़ की बिल्कुल उन्होंने जो है वो ज़ुबान बंदी कर दी है कि अब वो ना बोल सकते हैं, ना कहीं लिख सकते हैं, ना कहीं आवाज़ उठा सकते हैं। और सबसे ज़्यादा अफसोस की बात तो ये है कि जिस पेमरा ने ये एक्शन लिया, उन्होंने भी उनको ये चांस नहीं दिया कि ARY न्यूज़ या एंकर पर्सन काशिफ अब्बासी साहब आते और अपना कोई एहतजाज रजिस्टर करवाते। खैर, काशिफ अब्बासी साहब को तो सिर्फ इस बात की सज़ा मिली कि वो मेहमान जो है वो उनके प्रोग्राम में आए थे, उन्होंने ये हरकत की और उन्होंने उस तरह से उनको नहीं रोका या उस तरह से उन्होंने जो है वो एकदम से रिएक्ट नहीं किया जो पेमरा सोच रही है कि उनको करना चाहिए था। लेकिन इसके अलावा मैं बात करूंगी वफाकी वज़ीर फैसल वाडा साहब की। जी, वही फैसल वाडा साहब जो कि कभी पिस्टल लेके जो है वो चीनी कॉन्सुलेट के बाहर पहुंच जाते हैं, वही फैसल वाडा साहब जो एक भारतीय त्यारे के ऊपर खड़े होकर तस्वीर बनवाते हैं जिसके ऊपर इमरान खान साहब ने उनकी काफ़ी सरजनिश भी की थी। वही फैसल वाडा साहब जो एक लग्जरी गाड़ी में अपनी तस्वीरें अपलोड करते हैं, और ये वही फैसल वाडा साहब हैं जो विदाउट हेलमेट बाइक पे स्क्वाड के साथ कराची शहर की सड़कों पे घूमते फिरते नज़र आते हैं। जी, ये वही फैसल वाडा साहब हैं। इमरान खान ने एक बार तो उनकी सरजनिश की, लेकिन आई थिंक उनको कोई बात समझ नहीं आई, या हो सकता है कि उनको लगता हो कि उनकी इस हरकत के बाद उनको जो है वो बहुत ही कोई शाबाशी मिलने वाली है, क्योंकि तहरीक इंसाफ में ये थोड़ा सा ट्रेंड चल रहा है पिछले दिनों से कि उनके वफाकी वज़रा कोई भी हरकत करें उसका नोटिस बहुत कम लिया जाता है। या तो हमारे जो हुक्मरान हैं वो बहुत ज़्यादा मसरूफ़ हैं कि वो ख़ुद ही लाइल्म है कि उनके वफाकी वज़रा जो है वो कर क्या रहे हैं, या फिर ना जाने इन सारी सूरत हाल को जो है वो जानबूझकर इग्नोर किया जा रहा है। एंकर पर्सन काशिफ अब्बासी और वफाकी वज़ीर फैसल वाडा के हवाले से बात करने के लिए आज हमारे साथ मौजूद हैं सीनियर एंकर पर्सन और तज्ज़ियाकार मुबशर लुकमान साहब। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम। सबसे पहले आपको बहुत शुक्रिया कि आपने हमारे प्रोग्राम के लिए टाइम निकाला। और जो मेरा पहला सवाल है आपसे, वो बेसिकली मैं स्टार्ट करना चाहूँगी काशिफ अब्बासी पे जो 60 दिन की पाबंदी लगाई गई है कि ना वो अपना प्रोग्राम कर सकते हैं, ना वो किसी प्लेटफॉर्म पर जाके बात कर सकते हैं, मतलब उन पर हर तरह का जो है ना उनकी ज़ुबान बंद करके बैन लगा दिया है। आपसे ये सवाल जो है वो पूछने का सबसे बड़ा मेरा मकसद ये है कि ये वाली पाबंदियां आपने बहुत बार फेस की हैं। हाँ, कई बार। ठीक है, बहुत बार फेस की हैं। तो एक जो सहाफ़ी के ऊपर बीतती है, ये जो इस वक्त काशिफ अब्बासी पे बीत रही होगी, वो आप बहुत अच्छी तरह से अंदाज़ा लगा सकते हैं। तो क्या ये इसमें दो बातें हैं। हमारे ऊपर तो लाइफ टाइम बैन्स भी लग चुके हैं कई दफ़ा। पहली बात तो यह है कि मैं समझता हूँ काशिफ के साथ ज़्यादती हुई है, और मैं समझता हूँ ARY के साथ ज़्यादती हुई है। उसकी वजह यह है कि अगर कोई ज़ाब्ता अखलाक की खिलाफ वर्जी हुई, जो कि हुई, ठीक है, तो उसका एक लीगल तरीका है कि काउंसिल ऑफ कंप्लेंट्स जो है वो पहले अपने चेयरमैन से परमिशन लेती है, और चेयरमैन फिर जो है एक नोटिस इशू करते हैं। एक शो कॉज नोटिस है पेमरा का। उस नोटिस के ऊपर जो है वो चैनल और एंकर जो है वो अपना जवाब उनको जमा कराना होता है। और एक प्रोसीजर है ना कि बेसिकली, अब क्योंकि मैं अब इस पर बहस कर सकता हूँ, आपने 2 महीने की क्यों दी, आपने 6 महीने की क्यों नहीं दी, या आपने 30 दिन की क्यों नहीं दी, या 12 दिन की क्यों नहीं दी। तो आई मीन हु हैज़ डिसाइडेड कि ये किस लॉ के तहत हमने 60 दिन की पाबंदी लगा दी। दूसरा, जब आप किसी एंकर पे ये भी लगा देते हैं ना पाबंदी की, ये गेस्ट बन के भी नहीं आएगा, तो फिर आप उसके ज़रिए मुआश को हिट कर रहे होते हैं। क्या आप ये कह रहे हैं कि आप तुम्हारे हाथ बांध दिए, चोरी की इजाज़त नहीं है? 2 महीने हाँ, और 2 महीने अब जो है ना तुम्हें हो सकता है चैनलों को कह के हम पे नहीं देनी, हमने ये नहीं देनी। आइदर वे, आई मीन ये नहीं कह रहा कि उनको पे की ज़रूरत है कि नहीं है, बट एक उनका राइट जो है वो निगेट हो रहा है यहाँ पे। अच्छा, तीसरी चीज़ जो मुझे सबसे अच्छा, दोनों मेरे दोस्त हैं ना, फैसल वाडा भी मेरे दोस्त हैं, काशिफ भी दोस्त हैं, कायरा साहब भी दोस्त हैं हमारे। नहीं, लेकिन कायरा साहब ने तो अपना कर लिया ना, मैं कुछ और कह रहा हूँ कि वो भी दोस्त हैं। तो मैं किसी के, यानी मैं एक लिहाज से मेरे बड़ा मुश्किल है इस पे कमेंट करना, क्योंकि मैं इसके हक में करूँ तो ये, इसके हक में करूँ तो, लेकिन मैं एक बात बड़ी क्लियर करूँगा
کہ پیمرا کو اگر پابندی عائد کرنی تھی تو پھر وہ ان گیسٹوں کے اوپر بھی کرتا. چلو جو اٹھ گئے گیسٹ انہوں نے تو اپنا احتجاج ریکارڈ کرا دیا, اور جو نہیں اٹھے تو پھر ان کے اوپر کیوں نہیں پابندی لگائی؟ اس لیے کہ وہ وفاقی وزیر ہیں, آپ ان کو لگا نہیں سکتے. تیسری چیز جو ہے سب سے امپورٹنٹ بات, وہ کاشف سے کیا ایکسپیکٹ کرتے ہیں؟ ایک لائیو شو میں اگر کسی نے ایک جوتا نکال کے رکھ دیا, وہ کیا کرتا وہاں پہ؟ مارتا. وہ فزیکلی کچھ کاشف عباسی کا بجائے جواب سننے کے ان کے بارے مطلب ان کو ڈیسیژن سنا دیا گیا. دیکھیں کاشف جو ہے نا وہ میرا کہ خیال ہے آپ کا کہ انداز اس طرح کا پاکستان تھا, میں مطلب خود سے انہوں نے انداز کو, میرا اپنا بلیف ہے, آئی کین بی رانگ, میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان میں سب سے زیادہ اے پولیٹیکل, نان کنٹروورشل, آنیسٹ اور کمیٹڈ اینکر اگر کوئی ہے, نیوٹرل اینکر, اور 12 تو سال وہ سے وہ یہ کاشف کام کر عباسی رہے ہیں. ہیں. اور کاشف عباسی جو ہے نا وہ پہلے آدمی ہوتے ہیں جو اپنی غلطی تسلیم کرتے ہیں اگر ان کو انسان پوائنٹ آؤٹ کرے. میرا خیال ہے کہ ان کو ہیئرنگ تو بنتی تھی نا, کم از کم ان کو آپ شو کاز دے کے بلاتے تو صحیح. مطلب 12 سال سے وہ آپ یہ کہہ شو سکتے کر تھے رہے کہ ہیں جب اور کبھی ایسا نہیں ہوا. یہ کہہ سکتے تھے پیمرا کہ جب تک ہماری تسلی نہیں ہوتی تب تک کے لیے پروگرام بند ہے, اس کے بعد ہم دیکھیں گے کہ کیا ہو سکتا ہے. چلے, لیکن یہاں پہ مجھے لگا کہ شاید زیادتی ہو گئی ہے. اچھا آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ ایک جو ہے وہ حرکت اس طرح کی ہوئی اور زیادتی ہوگی سب کچھ, لیکن حرکت تو بہت بری ہوئی ہے, حرکت میں تو نہیں اس کو کنڈون کر سکتا. دیکھیں آپ کو میں ایک بات بتاتا ہوں کہ مجھے پرسوں جو ہے یعنی کل صبح کو, پرسوں ہی واقعہ ہوا تھا, ایون انڈیا سے کچھ دوستوں کے فون آئے, مذاق اڑا رہے تھے اس بات پہ. ہم اپنی ٹیلی ویژن اسکرین کو ہم نے بہت زیادہ کمپرومائز کر لیا کئی جگہوں پہ, آزادی رائے کی حق میں اور آزادی صحافت کی مد میں. میں بھی اس میں شامل ہوں, میں اپنے آپ کو ایبزالو نہیں کر رہا, لیکن یہ ہے کہ یہ حرکت جو ہے بہت ڈیمیجنگ ہے, پاکستان کے امیج کے لیے بہت ڈیمیجنگ تھی. دیکھیں مبشر صاحب یہاں پہ نا اس میں 2-3 اچھا بھائی پہلو میں آتے ہیں. فیصل واڈا میرے دوست ہیں, وہ بھی میرے دوست ہیں, میں اس کے باوجود میں یہ کہہ رہا ہوں. نہیں, اس میں 2-3 پہلو آتے ہیں. پہلی بات تو یہ ہے کہ جب کوئی حرکت, کوئی پہلی حرکت ہو, اگر ہم اسی پہ کنڈیم کر دیں اور کوئی ایکشن لیں تو کسی دوسرے کو یہ شے نہیں ملتی کہ وہ اس طرح کی حرکت کرے. ہم نے دیکھا کہ ہمارے ٹاک شوز پہ جو ہے وہ لوٹے بھی آئے, انہوں نے لوٹا, ایک مٹی کا لوٹا لا کے سیٹ پہ توڑا, اور پلاسٹک کے لوٹے کو وہ جو پارلیمنٹیرین تھی وہ گھماتی رہی اور پتہ نہیں کیا کچھ وہ بولتی رہی. ہو سکتا ہے کوئی ٹوٹکا کر رہی ٹھیک ہے, ہے, اچھا نہیں, آپ کو کیا پتا کہ لوٹا کو آگے ٹوٹکا, اس کے بعد ہم نے یا تو آپ خود یہ دیکھا, کہیں کہ لوٹا ہمارے استعمال کی چیز نہیں ہے. نہیں آپ یہ دیکھیں, اس کے بعد ہم نے خود دیکھا کہ کس طرح کی گالی گلوچ ہمارے سیٹوں پہ ہوئی. دیکھیں بات یہی ہے نا, ہم نے بہت دفعہ یہ دیکھا ہے کہ پک اینڈ چوز ہوتا ہے, پک اینڈ چوز بہت ہے آپ کی لائکس اور ڈس لائکس پہ. اور کئی دفعہ ایسا کیا ہوتا ہے, میں آپ کو ایک بات بتاتا ہوں, میں تو نام لے کے ایگزامپلس دے سکتا ہوں. بہرحال کہ اگر یہ عفیفہ راؤ نے یہ بات کی ہے نا تو ضرور غلطی ہوگی, اب اس کو ہم نے رگڑا مارنا ہے. یہ نہیں دیکھتے کہ اس نے بات کیا کی ہے, یا اگر اس نے کوئی اچھی بات کی ہے تو یہ تو ہمیشہ اچھی کرتا ہے. یہ نہیں دیکھنا کہ یار یہ ہو سکتا ہے اس باری غلط کر گیا. ہم نے پولرائزیشن ہوگی بہت زیادہ. تو کیا یہ اب ہمارے سوشل فیبرک کو نقصان نہیں پہنچا؟ سوشل فیبرک کو تو نقصان پہنچا رہے ہیں. آپ کے پارلیمنٹیرینز کو دیکھیں نا کہ وہ کس لیول پہ آ گئے. اگر وہ لوٹے لا کے توڑے ہیں اور کوئی رمضان کے شوز میں جو بے ہنگم مذاق ہم کر چکے ہیں اس ملک میں, جب میں اس وقت اس کے خلاف بولا تھا تو سب مجھے کہتے تھے کہ یار تم بزنس کے خلاف بات کر رہے ہو, کمرشل انٹرسٹ کے خلاف بات کر رہے ہو. ہم ابھی آنے دیں, ہم دیکھیے گا. اب پیمرا نے پچھلی باری پابندیاں لگائیں کہ گیم شو نہیں ہوگا, یہ نہیں ہوگا. اگین کیوں نہیں گیم شو ہوگا؟ فار انسٹنس گیم شو ہو, لیکن اگر اس سے کسی یعنی مذہبی چیز کی خدا نخواستہ بے حرمتی نہیں ہوتی ہے. میں اگر گیم شو کرتا ہوں, میں رمضان پہ کوئز پروگرام کرتا ہوں تعلیمی قسم کا, پی ٹی وی پہ ایسے ہوتے تھے اور بڑے اچھے ہوتے تھے, تو وہ کیوں بند ہو؟ اور اس پہ اگر انعامات دیے جائیں, بیسیکلی گیم شو وہی ہے نا کہ انعامات آپ دے رہے ہیں. ہاں اس میں اگر کوئی لوز ٹاک ہوتی ہے تو اس کو نہ صرف بند کریں بلکہ اس کو اندر بند کریں, کیونکہ مذہب سے تو نہیں ہم کسی کو اجازت دیں گے کوئی وہاں پہ مذاق کرے. اٹ ہیز ٹو بی اے ویری سیریس شو. بڑے لوگ اچھے پروگرامز رمضان ٹرانسمیشن میں بھی کرتے رہے ہیں, علماء اکرام بڑے اچھے کرتے رہے ہیں, تفسیر اور حدیث کے اوپر کرتے رہے, لیکن ہم نے اس ایک کی جس کو ہم نے روکنا تھا اس کو نہیں روکا, ہم نے سب کو روک دیا. اب جیسے ہم نے بسنت ڈوروں پہ پابندی نہیں لگائی, بسنت روک دی.
ہم نے وہ کر دیا. وہ جو کیمیکل ڈور بناتے تھے ان کو ہم نے کچھ نہیں کہا, مطلب ہم سیکیورٹی باقی لوگوں کا روزگار ہم نے ختم کر دیا. ڈبل سواری پہ پابندی لگا دیتے ہیں. تو میں تو سمجھتا ہوں یہ غلط ہوا. اچھا, اب ایک تھوڑا سا مشکل سوال میں آپ سے پوچھنا چاہوں گی. آپ پی ٹی آئی کے بہت بڑے سپورٹر ہیں, مطلب آپ نے اس جماعت کو جو ہے سپورٹ بھی کیا, آپ نے عمران خان کی حق میں بہت بات کی, لیکن اب آپ کو نہیں لگتا کہ پی ٹی آئی کے وفاقی جو وزراء ہیں, جو ان کے رویے ہیں, وہ پی ٹی آئی کو خود بہت نقصان پہنچا رہے ہیں؟ دیکھیں بالکل ہے, پی ٹی آئی کے صرف وفاقی وزراء نہیں, اس کے اندر کے لوگ بھی پہنچا رہے ہیں. اصل میں آپ کو بتاؤں کہ اگر کسی نے کوئی یہ کہنا کہ پی ٹی آئی کی سپورٹ کی تو وہ صحیح نہیں ہے. اگر ہم نے سپورٹ کی تو وہ عمران خان کو کی, اور عمران خان کی دو باتوں پہ تو ہمیشہ یقین کیا. ایک ہے کہ اکاؤنٹیبلٹی, اور دوسرا یہ ہے کہ the fish rots from the top. اگر ٹاپ صحیح ہو جائے گا تو نیچے بھی صحیح ہو جائے گا. نہیں, یہاں پہ میں آپ کو تھوڑا سا روکوں گی. آپ کہتے ہیں کہ اکاؤنٹیبلٹی, سمیع ابراہیم پہ فواد چودھری نے میں تو مان رہا ہوں ہاتھ اٹھایا, کتنے مہینے گزر گئے. ٹھہر جائیں, میں وہی تو مان رہا ہوں نا کہ یہ دو باتیں, ہم باقی چیزوں کو تو اگنور کر سکتے ہیں. نہیں, دو نہیں نا, اب تو زیادہ ہو گئی ہیں. چلیں کوئی بات نہیں, میں اکاؤنٹیبلٹی نہیں, وزیر زیادہ ہیں. آکر میں وجہ بتاتا ہوں, پرویز خٹک کے اوپر نہیں آ رہا نا ایل آر بی ٹی کی انکوائری, نہیں ہو رہی. جو اخلاقی جو اعظم حرکات خان ہیں ہیں ان کے اوپر نہیں ہو رہی, جو نازیبا اخلاقی حرکات ہیں, میں ان کی بات کر رہی ہوں. یہ بھی غیر اخلاقی حرکت ہے. اگر آپ غیر آپ اخلاقی ملک کا حرکت پیسہ کھاتے ہیں یا برباد کرتے ہیں, وہ بھی غیر اخلاقی حرکت ہے. اب عثمان بزدار صاحب جو کام نہیں کر رہے, وہ اسپتالوں کے اندر, یا یاسمین راشد نے اگر رپورٹس ایسی دے دیں کہ جی میاں نواز شریف کی طبیعت خراب ہے, تو اس پہ نون لیگ والوں کو کیوں برا کہنا؟ اب اٹ شوڈ اسٹارٹ فرام ہوم, کہ ہم اپنے آپ کو دیکھیں کہ جس نے اس رپورٹ کو سائن کیا, جس نے اس کو انڈورس کیا, کہ ہم نے بغیر سوچے سمجھے, ہم نے بغیر تحقیق کے کر دیا, ہم بھی ایک ڈرامے کے ہم وکٹم بن گئے. نہیں, لیکن اب پی ٹی آئی کی گورنمنٹ کو بڑا سیریس ان کا ٹائم شروع ہو گیا. میں آپ کو بتا رہا ہوں, پی ٹی آئی کو اب پراپرلی آؤٹ آف دا باکس پرفارم کرنا پڑے گا, ورنہ جتنی تیزی سے میں دیکھ رہا ہوں. پرفارمنس سے پہلے کیا پی ٹی آئی کو اب اپنا احتساب نہیں کرنا پڑے گا؟ عمران خان کو اپنے وزراء کا احتساب نہیں کرنا پڑے گا؟ وہ پرفارمنس اسی وقت ہوگی نا جب احتساب ہوگا تو پرفارمنس ہوگی نا. لیکن اب بات ہے کہ 4 لوگوں کی ان کی میجورٹی ہے. اب 4 سیٹوں کی میجورٹی کے ساتھ احتساب کرتے تو خود ہی 5 لوگوں کے احتساب کیا تو حکومت چلی گئی. تو بٹ somebody has to do it, اور میرا خیال ہے کہ اس میں اپوزیشن بھی ان کو سپورٹ کرے گی. میں سمجھتا ہوں کہ بلاول بھٹو ہوں یا شہباز شریف ہوں. دیکھیں نا, اب میں آپ کو ایک عرض کرتا ہوں کہ مولانا فضل الرحمان ہے. اب مولانا فضل الرحمان سے میرے بہت سیاسی اختلافات ہو سکتے ہیں, لیکن ان کی عزت نہ کرنا, اس کی تو گنجائش نہیں ہے نا. یہ ان کے وفاقی وزراء کو سمجھ آنی چاہیے تھی کہ ہر وقت ان کو مختلف ٹائٹلز دے کے بلاتے رہے. آپ مولانا سے نیگوشیٹ کیسے کریں گے اگر آپ ان کو پبلکلی ڈس ریسپیکٹفل ہے؟ یہ یعنی دھرنا میرے خیال میں اوائڈ ہو سکتا تھا, چاہے وہ 5 دن ہے, چاہے 15 دن ہے, چاہے 25 دن ہے. ہم نے دیکھا پیپلز پارٹی نے بڑی اچھی طرح طاہر القادری والا اوائڈ کیا تھا. پیپلز پارٹی نے بڑا مینیج کیا تھا 5 دن کے اندر انہوں نے, اور وہ زیادہ کمیٹڈ کرنا تھا, اور بغیر کسی وعدے کے. صرف آپ ہر ایک کو ایک وہ صرف بات چیت کر کے لاس آف فیس کور کر رہے ہوتے ہیں نا ہر ایک کا. تو میرا خیال ہے کہ پی ٹی آئی کا مشکل ٹائم اس لیے شروع ہو رہا ہے کیونکہ آپ ایک عورت ہیں. اگر آپ برا نہ منائیں تو میں بتا دوں, میں اپنے گھر میں دیکھتا ہوں کہ سب سے زیادہ عورتیں جو تھیں وہ فینس تھیں عمران خان کی, یعنی جو ویمن ہیں اور یوتھ وہ ان کے فینس میں تھے. اور جب مہنگائی ہوئی نا, ٹماٹر مہنگا ہوا, پیاز مہنگا ہوا, گوشت اور بجلی, پانی, گیس, تو وہ ہاؤس وائف کو ڈائریکٹ ہٹ پڑی آ کے. اچھا, جب ہم ہاؤس وائف کو کہتے ہیں نا کہ کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ کم, 17% الگ ٹیکس دینا پڑ گیا, اگر کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ کم ہو گیا یا پیرٹی ہماری بہتر ہو رہی ہے ڈالر کے گین سے, ان کو فرق نہیں پڑتا. وہ کہتے ہیں ٹماٹر ایک مل رہی ہے کہ نہیں, پیاز ایک مل رہی ہے کہ نہیں, گیس اس مہینے کیوں ڈبل ہوگی. وہ اس طرح سے سوچتے ہیں. تو مجھے لگتا ہے کہ ایک بہت بڑا ووٹر بیس جو پی ٹی آئی کا تھا یا ہے, خواتین اور یوتھ, وہ پی ٹی آئی سے بددل ہو رہا ہے. میں یہ تو نہیں کہوں گا کہ خلاف ہو رہا ہے, بددل ہو رہا ہے. اور مجھے ٹائم نظر آ رہا ہے جب پیپلز پارٹی کی پہلی حکومت کو گھر بھیجا گیا تھا اور جب ری الیکشن ہوئے تو پیپلز پارٹی کا جو ووٹر تھا اس نے پیپلز پارٹی کے خلاف نہیں ووٹ ڈالا تھا, وہ گھر بیٹھا رہا تھا, اور نتیجتاً پیپلز پارٹی اڑ گئی تھی اور نون لیگ بینیفیشری تھی. آج کی تاریخ میں اگر پنجاب میں الیکشن ہوتا ہے
तो PMLN तो स्वीप करेगी, मैं तो आपको बताऊं, मेरी अपनी गट फीलिंग, आई कैन बी रॉन्ग, यू डोंट हैव टू एग्री विद मी। अच्छा, एक लास्ट क्वेश्चन। और उसकी वजह इनकी अपनी परफॉर्मेंस है, उन्होंने कुछ नहीं किया। अच्छा, एक लास्ट क्वेश्चन। अब आप बीइंग एन एंकर पर्सन, अब क्या जो है वो बाकी एंकर पर्सन को एडवाइस करेंगे कि जब उनको गेस्ट के रवैये जो है वो खुद फेस करना पड़ जाए, अपने ऊपर पाबंदियां फेस करनी पड़ जाए, तो वो किस तरह से जो है वो खुल के बात कर सकते हैं? इस पे अगर ऐसी बात है तो PBA को स्टैंड लेना चाहिए ना, पाकिस्तान ब्रॉडकास्टिंग अथॉरिटी क्यों खामोश है अभी तक? हालांकि पेमरा के कवानीन जो कहते हैं उनमें कहीं ये मेंशन नहीं है कि आप सेट पे कोई चीज़ ला नहीं सकते, बस ये है कि जी आपने गैर इखलाकी हरकत नहीं करनी। अब वो कुछ भी हो सकती है। अब वो अगर आप लोटे को एक्सक्यूज कर रहे हैं तो फिर इस पे क्यों रोक रहे हैं? ये अब सवालात हैं जो अगर काशिफ कोई लीगल कोर्स लेंगे तो उसमें ये उठेंगे और आई एम श्योर कहीं ना कहीं होगा। सवाल ये पैदा होता है पाकिस्तान ब्रॉडकास्टिंग एसोसिएशन क्यों चुप है, और ARY शुड टेक इट टू देम, एंड PBA या तो कहे कि हम इस पार्टी के हर आदमी को बैन कर रहे हैं हर टॉक शो पे, जब तक गवर्नमेंट या वो जो है ना ऑफिशियली ARY को एक अपॉलॉजी नहीं देती और काशिफ को एक अपॉलॉजी नहीं देती। या तो ये स्टैंड ले ले, ये तो लेना नहीं है, तो फिर मतलब सहाफियों ने ही पिटते रहना है। मेरा नहीं ख्याल कि बात यह है कि मुझे एक बात बताइए ना, मैं एक सवाल पूछता हूँ आपसे कि आप एंकर हैं, मैं अब यहाँ पे आपके सामने फ़ोन उठाती हूँ, यहाँ पे मैं रख देता हूँ, आप क्या करेंगी इस वक्त? आप मार सकती हैं कुछ भी नहीं, या आपकी अखलाकियात इजाजत देती हैं कि आप वही घटिया हरकत करें कि जो मैंने की? नहीं। तो फिर इसका मतलब आप ज़्यादातर ये कह सकती हैं ना कि आप प्लीज़ इसको नीचे करें वरना मैं आपके ऊपर से शो बंद कर दूंगा, ठीक है? और मैं ब्रेक लेके जा रहा हूँ, जब आप माजरत कर लेंगे इसकी तो फिर हम शो वापस रिज्यूम करेंगे, वरना यू आर नॉट अ पार्ट ऑफ माई। मेरा ख्याल है असल में आप काशिफ को जानती हैं, मेरे साथ आप 10 दफ़ा मिली हुई हैं, वो एक्चुअली शरीफ आदमी है। बिल्कुल, वो एक्चुअली शरीफ आदमी है। अगर यहाँ पे किसी और नौयत का एंकर होता ना, नहीं, उनके जिन सवालात पे जो है वो पेमरा ऑब्जेक्शन करिए, अगर वो उनके पिछले कुछ शोज उठा के देखें, वो इसी तरह से हर एक से बातचीत करता है। नहीं सवाल मुझे नहीं पता, मैंने पेमरा का नोटिफिकेशन नहीं पढ़ा उनके, वो आई मीन इट डज नॉट मैटर। मेरा ये ख्याल है कि नोटिफिकेशन से पहले शो कॉज होना चाहिए था, और शो कॉज का एक जवाब होना चाहिए था जो अपने वकील के साथ जाते और वो वहाँ पे जवाब देते। बट बहरहाल अब मैं जानता हूँ कि पेमरा जो है वो भी इस वक्त बहुत अंडर प्रेशर है, क्योंकि हम चैनल्स भी तो हम और हमारे शोज़ भी तो खैर आउट ऑफ कंट्रोल ही हो गए ना बहुत ज़्यादा। तो अब चंद एक शोज़ रह गए जिनको लाइव होने की इजाज़त है, हो सकता है वो इजाज़त भी हम करीब ख़त्म हो जाए, यही हो सकता है मेरा ख्याल। लेकिन बट द थिंग इज़ के मैं उस एक्ट को भी कंडेम करूंगा ना, और उसको करने वाले को भी फिर मैं करूंगा, मैं तो उन पार्लियामेंटेरियंस की भी तो जिम्मेदारी डालूंगा। सब पे होना चाहिए ना। तो मतलब हम कहाँ से गैस लाएं? हम बर्मा से लाएं, हम युगांडा से लेके आई, हम कहाँ से? हम इन्हीं लोगों को लाना है ना। मतलब हमें इखलाकियात का अगर दर्स देना है तो जो आगे पार्टिसिपेंट्स हैं, जो हुकूमत है, तो तमाम सियासी लीडरान जो एक दूसरे के मुतल्लिक जुमलाबाजी करते हैं, कसते हैं अपने अपने जलसों के अंदर, उसमें कितनी बातें हैं जो मैं अब क्या कहूँ, छोटी बात। फिर तो अच्छी बात है ना, पेमरा को इस पे भी नोटिस लेना चाहिए कि आप उन जलसों की कवरेज ना करें, फिर कर लेंगे सियासतदान अपनी सियासत। प्रॉब्लम हो जाएगी उनको अपना बारह लग। एनीवे लेट्स नॉट गेट इनटू दैट। हम पेमरा को तो नहीं काम बता सकते उसका, वी हैव टू बी लॉ अबाइडिंग सिटीजन्स। बट द थिंग इज कि हम सिर्फ एहतजाज अपना रजिस्टर कर सकते हैं ना एक तरीके से, दैट इज व्हाट वी आर डूइंग। थैंक यू सर, थैंक यू सो मच, आपने हमारे प्रोग्राम के लिए टाइम निकाला। जी नाज़रीन, बात आती है फिर वही कि अब हम सबको इकट्ठे होके इस पॉइंट पे अपनी आवाज़ उठानी होगी कि कब तक हम दूसरों के एक्ट्स का जो है वो खमियाजा खुद भुगतते रहेंगे। अगर एक सहाफ़ी के साथ कुछ गलत हुआ है तो और उसकी जवाबदेही हो रही है तो फिर उस वफाकी वज़ीर की भी होनी चाहिए जिन्होंने ये हरकत की थी। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग माई शो। अंटिल द नेक्स्ट टाइम, अल्लाह हाफ़िज़।